यसु के जिंदा जलाली बाबरकत और पुरफजल नाम में आप तमाम देखने वालों को पास्टर आसिफ की तरफ से बहुत बहुत सलाम। आप देख रहे हैं जॉन टेलीविजन प्रोग्राम गॉड्स पीपल, जिसमें हम मुख्तलिफ खुदाम के साथ, मुख्तलिफ भाइयों के साथ बैठते हैं और खुदा के कलाम की बातों को सीखते हैं, जानते हैं, उनकी लाइफ के बारे में, उनकी टेस्टिमनी सुनते हैं, उनकी गवाहियाँ सुनते हैं कि किस तरह से खुदा के कलाम ने उनकी ज़िंदगी में काम किया और उनकी ज़िंदगियाँ तब्दील हुई। तो आज नाज़रीन हमारे साथ एक नौजवान खुदा के फर्जंद मौजूद हैं जिन्होंने अपनी लाइफ को चेंज किया और खुदा को कबूल किया, और खुदा को कबूल करने के बाद आज वो एक मसीही ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्योंकि कलाम में लिखा है कि अपनी जवानी के दिनों में अपने खालिक को याद कर। आज के दौर में एक नौजवान होते हुए बहुत मुश्किल है अपने खुद पर कंट्रोल करना, गुनाह से बचना, क्योंकि इब्लीस धाड़ने वाले शेर बब्बर की मार ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाए। लेकिन जो जवानी के अयाम में मसीह को कबूल कर लेते हैं, खुदा को जान लेते हैं, मेरे अज़ीज़ों की लाइफ चेंज हो जाती है। सो आज हमारे साथ एक नौजवान खुदा के अजीम और खुदा के फर्जंद हमारे दरमियान है। हम उनसे बातचीत करेंगे, तो आए मैं आपको उनके साथ मिलवाता हूँ। भाई हारून नासिर, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सर। तो नाज़रीन, आज हम इनके साथ बातचीत करेंगे कि किस तरह से इनकी लाइफ चेंज हुई, इन्होंने मसीह को कब कबूल किया। प्यारे भाई हारून नासिर से कि किस तरह से इनकी लाइफ चेंज आई। तो जी, क्या गवाही है, किस तरह से आपने मसीह को कबूल किया? मसीह यसु के अजीम जलाली पाक और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि वो हमें नए नए मौके फराहम करता है, और आज उसने ये मुमकिन किया कि मैं उसके नाम की गवाही दे सकूँ, अपनी टेस्टिमनी शेयर कर सकूं। सबसे पहले तो मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ, और उसके बाद मैं जॉन टेलीविज़न का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने मुझे इस लायक समझा है और जिनके वसासत के साथ मैं आज यहाँ मौजूद हूँ। थैंक यू सर। मैं बताना चाहता हूँ आपको अपनी टेस्टिमनी कि मेरी गवाही जो है वो किस तरह की थी। खुदावंद के कलाम में लिखा है, तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया। तो मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे चुना है अपने जलाल के लिए। तो मैं 2 साल का था जब मैं काफ़ी ज़्यादा बीमार हुआ, और जितने डॉक्टर्स थे काफ़ी हॉस्पिटल्स में गए, उन्होंने कहा कि ये बच्चा अब इसकी उम्मीद नहीं है कि ये बचे। तो मेरे मामा बाबा ने दुआएं की, बहुत जगह से करवाई भी। तो खैर एटलीस्ट ये हुआ कि मेरे वालिद साहब ने कहा कि अगर तो खुदावंद ये बच गया तो ये तेरा है। तो खुदावंद ने जो एक मौजज़ा किया, मुझे एक नई ज़िंदगी दी। तो जैसे वक्त गुज़रता गया मैं बड़ा हुआ, खुदा के बारे में थोड़ा बहुत जानता था, क्योंकि एक मसीही घराना में जो मैं पैदा हुआ था, लेकिन प्रॉपर मैं खुदा को नहीं जानता था कि खुदा की ज़ात जो है वो कौन सी ज़ात है। तो इसी के साथ साथ जो खुदा के साथ वादा किया था उसको पूरा करने की बजाय मेरे घर वालों ने क्या किया, मैं एक जॉब पे लग गया। तो जो खुदा के साथ कमिटमेंट की थी उसको हम लोग भूल गए थे, क्योंकि खुदा ने एक मुझे नई ज़िंदगी दी थी उस 2 साल की उम्र में। तो जैसे 2021 में मैं एज ए शेफ़ की जॉब कर रहा था मैकडॉनल्ड में। तो लेकिन खुदा ने मुझे इस बात का एहसास दिलाया कि तू मेरा है, मैंने तुझे चुना हुआ है। और मैं उस कमिटमेंट को मैं भूल चुका था बिल्कुल ही, क्योंकि पैसे का लालच जहन में था कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना है, अर्निंग करनी है, और खुदा की बात को भूला हुआ था। फिर एक ऐसा मोड़ आया कि मैं इतना सख्त बीमार हो गया कि मैं सोच भी नहीं था सकता कि मुझे खुदा ने फिर दोबारा से एक नई ज़िंदगी दी है। सो मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे नए सिरे से एक दफ़ा फिर से पैदा किया है। मैं अब उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे रहा हूँ, और उसकी अंजील को घर घर में मैं सुना रहा हूँ। तो ये किस तरह से, जैसे आपने मसीह को कबूल किया और अभी आप मज़ीद कलाम को सीख रहे हैं,
تو کس طرح سے یہ جو ہے واقعہ آپ کی زندگی میں آیا کہ آپ اور زیادہ کلام کو سیکھیں؟ جیسے آپ نے کہا کہ میں گھر گھر میں انجیل سنا رہا ہوں، تو کیا اس کے لیے کوئی ٹیچنگ آپ نے لی، کسی کالج کو جوائن کیا؟ جی بالکل، جب میں نے توبہ کی تو میں نے بپتسمہ لیا، اقرار کیا گناہوں سے، تو مجھے ایک چیز جو فیل ہو رہی تھی کہ وہ تھی تعلیم، کیونکہ میرے پاس اتنا علم نہیں تھا کہ میں آگے سکھا سکوں خدا کے کلام کو، اچھے طریقے سے سمجھا سکوں لوگوں کو. تو مجھے جو بہتر وے لگا پھر وہ میں نے اسمبلیز آف گاڈ بائبل کالج کو جوائن کیا. خداوند کا شکر ہے اسمبلیز آف گاڈ بائبل کالج جو ان کے وساطت سے میں خدا کے کلام کو سیکھ رہا ہوں، اور خداوند کا شکر ہے کہ میں گھر گھر میں انجیل ان کے وساطت سے جو سنا رہا ہوں. پریز دی لارڈ. بڑی خوبصورت باتیں آج ہم نے بھائی ہارون سے سنی ہیں کہ کس طرح سے وہ اپنی زندگی کو گزار رہے تھے. بائبل میں لکھا ہے جوان تو اپنی جوانی میں خوش ہو اور اس کے ایام میں اپنا جی بہلا، اور اپنے دل کی راہوں میں اور اپنی آنکھوں کی منظوری میں چل، لیکن یاد رکھ کے ان سب باتوں کے لیے تجھے کیا ہونا پڑے گا؟ خدا کی عدالت میں آنا پڑے گا. میرے عزیزو، خدا عدالت میں لے کر آتا ہے. نوجوان ہوتے ہوئے انتہائی مشکل ہوتا ہے، کیونکہ دنیا اور دنیا کی رنگینیاں اسے اپنی طرف قائل کرتی ہیں، مائل کرتی ہیں کہ ہماری طرف آؤ. لیکن نوجوان ہوتے ہوئے بشارت کا کام کرنا، منادی کا کام کرنا، انجیل کو پھیلانا شاید آج کے دور میں بہت مشکل ہے. لیکن جب خدا میریکل کرتا ہے، خدا زندگیاں بدلتا ہے، تو یقیناً نوجوان تبدیل ہوتے ہیں، ان کی زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں اور وہ انجیل کو پھیلاتے ہیں. سو ہم شکر گزار ہیں بھائی کہ خداوند نے ان کی زندگی میں یہ میریکل کیا، اور آج وہ ایک خادمانہ زندگی گزار رہے ہیں، انجیل کو پھیلا رہے ہیں. جس طرح ان کی لائف تبدیل ہوئی، وہ چاہتے ہیں کہ میرے وسیلہ سے بھی بہت ساری زندگیاں تبدیل ہوں. اگر آپ چاہتے ہیں خدا کے کلام کو سیکھنا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں بھی اس نالج کو، میرے پاس تو علم نہیں ہے تو میں اس علم کو حاصل کرنا چاہتا ہوں، تو بڑا خوبصورت موقع ہے آپ کے پاس. آپ سب کو، آپ نوجوان ہیں، آپ بزرگ ہیں، آپ کی کوئی بھی ایج ہے، تو آپ کے لیے انتہائی خوبصورت موقع ہے. اسمبلیز آف گاڈ آپ کے لیے ہر وقت تیار ہے آپ کو سکھانے کے لیے کہ آپ خدا کے کلام کو کس طرح سے دوسرے تک پہنچا سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی سکھا سکتے ہیں. یہاں پر آپ کو خدا کے خادم ریورنڈ جان اقبال صاحب جو کہ خود کلاسز کو اٹینڈ کرتے ہیں، اسٹوڈنٹس کو سکھاتے ہیں، آپ ان کے وسیلہ سے ضرور کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلا سکتے ہیں. ناظرین، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں خود اسمبلیز آف گاڈ میں ایز اے اسٹوڈنٹ رہا، اور میں نے یہاں سے BTH کی ڈگری کو حاصل کیا، اور آج خداوند کے فضل و کرم سے میں ایک چرچ میں ایز اے پاسٹر خدمت کر رہا ہوں. اور نہ صرف میں بلکہ میری کلاس کے اندر میرے بہت سارے ایسے دوست تھے جو آج مختلف چرچز کے اندر کلام کی خدمت سر انجام دے رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ میں بھی خادم بنوں، آپ چاہتے ہیں میں بھی خدا کے کلام کی خدمت کروں، خدا نے مجھے چنا ہے، تو یہ سنہری موقع ہے آپ کے لیے. آپ اسمبلیز آف گاڈ کا حصہ بنیں اور اس کالج میں آئیں، آپ ایڈمیشن لیں. خدا آپ کو بھی اپنے جلال کے لیے بکثرت استعمال کرے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، میں آپ کا ہوسٹ پاسٹر آصف کھوکھر، اور پروگرام کے اختتام پر ہم دعا کریں گے. آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سر کو جھکائیں. میں درخواست کروں گا بھائی ہارون سے کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں. قدوس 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 آسمانی باپ رب الفاظ خداوند، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں دل کی عطا گہرائیوں سے جو تو زندہ خداوند ہے. میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ آج تو نے یہ موقع بخشا کہ آسمانی باپ میں تیرے نام کی گواہی دے سکوں. میری زندگی میں تو نے جو آسمانی باپ کام کیا ہے اسے میں آسمانی باپ شیئر کر سکوں. میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. اے آسمانی باپ، میں جان ٹیلی ویژن کو تیرے لہو میں مانگتا ہوں، انہیں اور زیادہ آسمانی باپ اپنے جلال کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال کر، تاکہ یہ اس طرح ہی تیرے نام کو گھر گھر میں
पहुंचाने का सबब बन सके। तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, सारी टीम पर तेरी ख़ास बरकत को मांगता हूँ, तेरी सलामती, तेरी बुजुर्गी को मांग लेता हूँ आसमानी बाप। और ख़ास तौर पर रेवरेंड जॉन इकबाल साहिब को तेरे लहू में, तेरे फजल में मांग लेता हूँ, इन्हें छूना, इन्हें बड़ी बरकत देना, अपने जलाल के लिए भरपूर तरीक़ा से इस्तेमाल करना, यीशु अल मसीह के नाम में आमीन। देखते रहिए जॉन टेलीविजन प्रोग्राम गॉड्स पीपल। गॉड ब्लेस यू ऑल।